बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सच्ची कहानियों में खुश आमदीद। हम आपको सबक आमोज़ और हक़ाइक़ पर मबनी ऐसी कहानियाँ सुनाते हैं जिससे ना सिर्फ़ आपको ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलुओं के बारे में मालूमात मिलती है, बल्कि आप अपने इर्द गिर्द फैले किरदारों को अच्छी तरह समझ पाते हैं। हमारी कहानियों का मकसद आपको आगाही देना है, इसलिए किसी भी कहानी के बारे में कुछ भी लिखने से पहले हमारी पूरी कहानी को सुन लीजिए। चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। आज मुझ पर एक बहुत बड़ी क़यामत बर्पा होने वाली थी। मेरी माँ ने मुझे अपने हाथों से दुल्हन बनाया था। आपको ये जानकर खासी हैरत होगी कि मेरा ये रूप और बनाव सिंगार मेरे लिए नहीं किया जा रहा था, ये सब मेरी बहन के शौहर के लिए किया जा रहा था। हाँ, ये बिल्कुल सच है, जिसे सुनकर शायद आप सब हैरत में मुब्तला होंगे, मगर इस एक सच के पीछे कितनी कड़वी सच्चाइयाँ थीं, ये सिर्फ मैं ही जानती हूँ। मैं कर्ब से आंखें मूंदे अपने दूल्हे राजा का इंतज़ार कर रही थी। मेरा दिमाग अजीब सी सनसनी की सी कैफियत का शिकार था। जैसे ही अम्मा कमरे से निकली, मैंने कमरे का दरवाज़ा बंद कर लिया और कितनी ही देर यूं ही खामोश आंसू बहाती रही। मैं वो वाहिद लड़की थी जो बहुत सी हकीकतों से वाकिफ़ होने के बावजूद भी आंखें मूंदे बैठी थी, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह कबूतर बिल्ली के वार से बचने के लिए आंखें मूंद लेता है, लेकिन ये उसका वहम होता है कि इस तरह करने से वो बच जाएगा। मेरी भी हालत उसी कबूतर जैसी थी जो न जाने किस मौजे का इंतज़ार करता है, मगर अम्मा को कौन रोक सकता था। वो जो चाहती थी वही करती थी। उसकी कहानी और उसकी सोच का मयार कुछ और ही था। मेरी माँ शादी से पहले किसी और को पसंद करती थी, उसे छुप छुप कर चिट्ठियाँ लिखती और मुलाकातें तक किया करती, मगर अम्मा की किस्मत बुरी थी कि मेरी नानी को उनके इस नाजायज़ रिश्ते के बारे में जल्द ही पता चल गया। इन्होंने बदनामी के डर से मेरी माँ की शादी एक ऐसे आदमी से करा दी जो बड़ा ही दीनदार और नेक तबीयत का मालिक था। मेरी आपी ने बड़ा एहतजाज किया था कि वो ये शादी नहीं करेगी, मगर फिर ऐसी काया पलटी कि इस रिश्ते के लिए सभी रजामंद हो गए। इन्हीं दिनों शादी की बड़ी धूमधाम से तैयारियां जारी थीं। इनकी खुशी देखकर इनके वालिदैन को भी ये यकीन हो गया था कि अम्मा अपने आशिक को भूल गई है। मेरी माँ शादी के बाद आते ही मेरे अब्बा के रंग में रंग गई थी। यूं लगता था मेरी माँ ने किसी नामहरम की तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखा। अम्मा हर वक्त पर्दे में रहती, सर पर दुपट्टा ओढ़े रखती, 5 वक्त की नमाजें पढ़ती और न जाने क्या कुछ करती। मेरे अब्बा भी मेरी अम्मा से बेपनाह मोहब्बत करने लगे थे। वो मेरी माँ पर जान निछावर करने को तैयार रहते, लेकिन ये कोई नहीं जानता था कि मेरी माँ के दिल में क्या चल रहा है। शादी के कुछ ही दिनों के बाद मेरी माँ हामला हो गई। अल्लाह ने मेरी माँ को एक चांद जैसी बेटी से नवाजा। मेरे अब्बा ने बेटी को भी हीरा समझकर सीने से लगाया, और फिर अल्लाह की करनी ऐसी हुई कि उसने मेरी माँ को यक्के बाद दीगरे 4 बेटियों से नवाज दिया। मेरे अब्बा तो उस वक्त बहुत खुश थे कि अल्लाह ने उनके घर पर रहमतें नाजिल की हैं। वक्त गुजरता गया, हम बहनें जवानी की उम्र को आन पहुँची। अब्बा ने सब बहनों की परवरिश बड़ी ही दानिशमंदी से की थी। इन्होंने खुद हमें कुरान की तालीम दी। अम्मा ने हमें चूल्हा संभालने का हुनर सिखाया, मगर न जाने वक्त ने कैसा पलटा खाया कि अब्बा एक बहुत बड़े मूजी मर्ज का शिकार हो गए। हम लोग इतने अमीर तो नहीं थे कि अब्बा का किसी बहुत बड़ी जगह पर इलाज करवा सकते। अब्बा की तबीयत आए दिन बिगड़ने लगी थी। मेरी माँ दिन रात अब्बा की खिदमतें करती और हर वक्त इतनी परेशान नजर आती जैसे इन्हें कोई बड़ा सदमा लाहक हो। और सच भी यही था। आखिर शौहर सर का ताज होता है, जिंदगी का मालिक होता है। उसकी बीमारी तो औरत की कमर तोड़ देती है। और फिर एक दिन ऐसा आया कि हमारे अब्बा हमें इस भरी दुनिया में तन्हा छोड़कर अल्लाह को प्यारे हो गए। वो दिन हम चारों बहनों और हम माँ पर किसी कयामत से कम नहीं था। अब्बा की वफ़ात के बाद मेरी माँ हमेशा पर्दे में रहती। हर कोई मेरी माँ की सादगी और हुस्न इखलाक की तारीफ़ें करता न थकता, मगर कुछ सच ऐसे भी थे जिन्हें सिर्फ मैं ही जानती थी। मैं अम्मा की सबसे छोटी बेटी थी। मैं हर वक्त खामोश रहती, मगर अम्मा की सरगर्मियों पर एक खामोश नज़र रखा करती। खैर, अब्बा की वफ़ात को भी चंद ही दिन गुजरे थे
کہ ہم لوگ پوری طرح ان کی موت کے غم سے بھی نکل نہیں پائے تھے کہ اچانک ایک روز میری بہن کا ایک بہت بڑے گھر سے رشتہ آیا۔ وہ لڑکا ابا جی سے عمر میں تقریباً 15 سال بڑا تھا، مگر وہ کوئی بہت بڑا ذمہ دار تھا۔ اماں کو دیکھتے ہی بھاگ گیا۔ اماں نے فوراً اس رشتے کے لیے ہاں کر دی۔ اس شام میری آپی اماں کے کمرے میں گئی، اماں کے پیروں میں بیٹھ گئی اور بولی، اماں آپ میرے اوپر اتنا بڑا ظلم کیسے کر سکتی ہیں؟ وہ شخص مجھ سے عمر میں اتنا زیادہ بڑا ہے۔ اماں نے اسے اپنے پاس بٹھایا اور اپنے سینے سے لگا کر بولی، بیٹی میں تو بیوہ ہوں، میں کیسے کیسے 4 بیٹیوں کا بوجھ برداشت کروں گی، اس لیے بہتر ہے جہاں اچھا رشتہ ملے فوراً میں تمہاری شادی کرا دوں۔ امی نے آپی سے اور بھی بڑی دل دکھانے والی باتیں کیں کہ آپی فوراً اس رشتے کے لیے راضی ہو گئیں۔ اماں نے آپی کی شادی بڑی سادگی سے کی۔ دلہا میاں آپی کو لے کر ہمارے گھر سے چلا گیا۔ اس روز اماں بے حد خوش تھیں، یوں لگ رہا تھا بیٹی کو رخصت کر کے کوئی بہت بڑا تیر مار لیا ہو۔ مگر اس کے بعد میری بہن کبھی ہمارے گھر نہیں آئی۔ ہم سب اماں سے پوچھتے کہ اماں کہ آپی گھر کیوں نہیں آتی؟ تب اماں کہتی، بیٹا وہ لوگ دوسرے شہر چلے گئے ہیں، اس لیے اب وہ لوگ نہیں آئیں گے۔ اماں کے اس جواب پر سب مطمئن ہو جاتے، پر میرے دل میں عجیب سا شک رہتا تھا کہ ایسی بھی کیا مجبوری کہ ہماری سگی بہن ہم سے بات تک نہیں کر سکتی۔ خیر وہ دن بھی گزر گئے۔ پھر ایک روز میری دوسری بڑی باجی کے لیے ایک رشتہ آیا۔ وہ شخص بھی باجی سے عمر میں بہت بڑا تھا۔ اماں نے اس کے ساتھ بھی وہی جذباتی کھیل کھیلا اور میری اس بہن کو بھی بیاہ کر رخصت کر دیا۔ اس کے بعد میری وہ بہن بھی کبھی لوٹ کر نہیں آئی۔ پھر چند ہی مہینوں کے بعد اماں نے میری تیسری بہن کی شادی بھی ایسے ہی گھرانے میں کر دی۔ اب میں پورے گھر میں تنہا ہو گئی۔ میری بہنوں کے جانے کے بعد اماں کی عادتیں مجھے بدلی بدلی سی لگ رہی تھیں۔ اماں جو صبح تہجد کے وقت اٹھتی تھی، اب سورج چڑھنے کے بعد اٹھنے لگی۔ وہ مجھے اپنے پاس نہیں سلاتی تھی، ہمیشہ الگ کمرے میں سوتی تھی۔ ایک رات میری اچانک آدھی رات کو آنکھ کھلی تو مجھے اس اندھیرے کمرے میں عجیب سا خوف محسوس ہونے لگا۔ میں نے سوچا آج اماں کے پاس جا کر سوتی ہوں، مگر جیسے ہی کمرے سے باہر نکلی تو میں نے دیکھا میری بڑی باجی کا شوہر دروازے پر کھڑا ہے اور اماں کو پیسوں کی گٹھری تھما رہا ہے۔ جیسے اماں نے بڑی چہچہاتی ہنسی کے ساتھ پکڑ لیا۔ رات کے اس پہر اس نامحرم شخص سے ملتے وقت نہ ہی اماں کے سر پر دوپٹہ تھا، نہ ہی اماں نے نیکوکار ہونے کا ڈرامہ رچایا۔ یہ منظر دیکھ کر میرے سامنے یہ حقیقت شیشے کی طرح صاف ہو گئی تھی۔ میرے وجود میں اتنی ہمت بھی باقی نہیں تھی کہ میں پیچھے پلٹ سکوں۔ اماں جیسے ہی واپس پلٹی مجھے دیکھ کر ٹھٹک گئی، پھر اپنے آپ کو نارمل کرتے ہوئے میرے پاس آئی اور بولی، کیا ہوا چٹکی، تو اب تک جاگ کیوں رہی ہے؟ میں نے بے یقینی کے عالم میں نفی میں سر ہلا دیا۔ تبھی اماں نے مجھے ایک جھپٹے سے پکڑ لیا اور بولی، خبردار اگر تو نے اپنے منہ سے ایک لفظ بھی نکالا، میں تیری زبان تیرے حلق سے کھینچ لوں گی۔ اماں کی یہ بات سن کر میرے تو حواس اڑ گئے۔ میں تو سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ میری ماں اس قدر بد کردار اور ظالم عورت بھی ہو سکتی ہے۔ میں ڈر کے مارے سہم گئی تھی۔ میری ماں ایک شیطانی ہنسی ہنستی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اب یہ میری ماں کا روز کا معمول تھا۔ اسے اب میری کوئی پرواہ نہیں رہی تھی۔ مہینے کی پہلی، دوسری اور تیسری تاریخ کو ہر رات میرے بھنوئی الگ الگ آتے اور اماں کو پیسے دے کر جاتے۔ سچ تو یہ تھا میری اماں نے اپنی بیٹیاں بیاہی نہیں، انہیں بیچ ڈالا تھا۔ اب ان کے شوہروں سے ملنے والی رقم سے عیش کر رہی تھی۔ پھر ایک رات میں نے ایسا منظر دیکھا جسے دیکھ کر میری آنکھیں حیرت سے پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ کوئی اور لڑکی ہوتی تو شاید شرم سے ڈوب مر جاتی۔ ایک رات میں کچن سے پانی لینے کے لیے اٹھی تو میں نے دیکھا کوئی آدمی میری ماں کے کمرے سے نکل رہا ہے۔ میں جلدی سے دیوار کی اوٹ میں چھپ گئی اور پھر میں نے اپنی ماں کو دیکھا جو اس شخص سے محبت بھری باتیں کر رہی تھی۔ اماں سے کہہ رہی تھی کہ شکر ہے کہ میری اس منحوس بڈھے شوہر سے جان چھوٹی، کاش میں اسی وقت سے تمہاری ہو جاتی تو مجھے یہ دن دیکھنے ہی نہ پڑتے۔ میں نے صرف تمہیں پانے کی خاطر اپنی تینوں بیٹیوں کو بھی گھر سے نکال دیا تاکہ ہمیں آزادی ملے۔ اب میں چھوٹی کو بھی وداع کر دوں گی تاکہ ہم دونوں کے راستے کی ہر دیوار ہٹ جائے۔
अम्मा की बातों पर वो मकार शख्स खिलखिला कर हंस रहा था और अम्मा की तारीफें किए जा रहा था। उस लम्हे मुझे अपनी माँ से शदीद नफरत महसूस होने लगी। सोच भी नहीं सकती थी कि मेरी माँ इस कदर घटिया चाल भी चल सकती है। कोई औरत इतनी पत्थर दिल कैसे हो सकती है? मेरे अंदर का गुस्सा अब उबाल छलक रहा था। मेरे वक्ती जज्बात मगर मुझे बर्दाश्त करना थे। उस वक्त मुझे मालूम हो गया कि ये मेरी माँ का आशिक है और मेरी माँ इससे इश्क लड़ा रही है। जब वो शख्स घर से बाहर निकल गया तो मेरे हाथ से अचानक जग छूटकर ज़मीन पर जा गिरा। जग गिरते ही मेरी माँ को पता चल गया कि मैं कहीं छुपकर खड़ी हूँ। तभी अम्मा मेरे पास आई और मुझे बालों से पकड़कर बुरी तरह पीटने लगी। तुझे शर्म नहीं आती? छुप छुप कर मेरी बातें सुनती है। उस वक्त मैंने हिम्मत से काम लिया और कह दिया, अम्मा, मैं तुम्हारे बारे में पूरे मोहल्ले को बताऊंगी कि तुम कितने गलत काम करती हो। तब मेरी माँ ने मुझे एक झटके से छोड़ दिया। बोली, क्या बताएगी किसी को? अगर तूने किसी को कुछ भी बताया तो तेरी बहनों को तलाक दिलवा दूंगी। ये बात तुम याद रखना। अम्मा की इस कदर धमकी सुनकर मेरे हाथ पांव फूलने लगे। एक बात तो मैं जानती थी कि मेरी बहनें जहाँ भी हों कोई सुख चैन की जिंदगी नहीं गुजार रही होंगी, मगर मैं कोई भी गलती करके उन पर तलाक का लेबल नहीं लगवाना चाहती। सो मैंने खामोश रहने में बका जानी। अब मेरी अम्मा खुल्लम खुल्ला हर काम करती, मगर मैं ज़्यादातर अपने ही कमरे में कैद रहती थी, क्योंकि मैं इस औरत को एक मिनट के लिए भी बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। दिन यूं ही खामोशी से गुजरते जा रहे थे जब एक रोज़ अचानक हमारे घर का दरवाज़ा बजने लगा। जैसे ही अम्मा ने दरवाज़ा खोला, सामने मेरी बड़ी बाजी और उनका शौहर खड़े थे। मैंने खिड़की में से सिर्फ बाजी का आधा चेहरा देखा। खुशी के मारे जल्दी से कमरे से बाहर आ गई। शायद वही मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती थी। जैसे ही मैं बाहर आई, मैंने देखा कि मेरी बहन का सारा चेहरा सुर्ख हुआ हुआ है, कहीं कहीं ज़ख्मों के निशान भी हैं। मेरी बाजी तो वो लग ही नहीं रही थी जो घर से गई थी। उनका जिस्म कमज़ोर हो चुका था। मैं भी चंद कदम पीछे ही खड़ी थी कि मेरी बहनोई ने कहा, मैं तुम्हारी इस बेटी से तंग आ चुका हूँ, अब मुझे अपनी सबसे छोटी बेटी दे दो। मेरी तरफ देखते हुए वो बड़े ही शैतानी अंदाज से मुस्कुराया था। मेरा दिल अंदर से छलनी हो गया। मेरी माँ ने भी वैसी ही हंसी का तबादला करते हुए कहा, ज़रूर ज़रूर। मैं जिन पैरों से कमरे से आई थी उन्हीं पैरों से वापस लौट गई। इतनी हिम्मत बाकी न थी कि अपनी बहन से मिल लूं। थोड़ी देर बाद अम्मा मेरे कमरे में आई और बोली, जल्दी से तैयार हो जा, आज तेरी शादी हो जाएगी। मैं तो बड़ी मुश्किल से गुस्सा जब्त किए बैठी थी। फौरन ही चीख पड़ी कि मैं ऐसा कुछ नहीं करूँगी, मर जाऊँगी, मगर इस शख्स से शादी नहीं करूँगी। तब मेरी अम्मा मेरे पास आकर बैठ गई। उसने मेरी आंखों में आंखें डाली और बोली, तूने देख ही लिया है तेरी बहन किस हालत में घर आई है। अगर तू चाहती है कि तेरी बाकी बहनों के साथ भी ऐसा ही कुछ हो तो ठीक है, तू ना कर शादी, मगर तू उनका भला चाहती है तो तुझे ये शादी करना पड़ेगी। ये सुनकर मेरे अंदर करवाहट की एक लहर दौड़ी, जिसे मैंने बड़ी मुश्किलों से जब्त के घोंट में बदला। फिर अगले ही लम्हे वो मेरी पाकबाज माँ मुझ 12 साला लड़की को अपने ही बहनोई की दुल्हन बनाने लगी। न जाने कितनी देर मैं ज़मीन पर बैठी रोती रही। मैं जानती थी कि अम्मा, बाजी और मेरा बहनोई दूसरे कमरे में हैं। यकीनन ये लोग मेरी बाजी को कोई नई पटियाँ पढ़ा रहे होंगे, मगर मैं इस चुंगल से निकलना चाहती थी। मैं सब जानते हुए भी अपने आप को इतनी बड़ी मुसीबत में कैसे डालती। आज अगर खामोश हो जाती तो सारी ज़िंदगी ही जुल्म सहना पड़ता। मैं सर धज कर अपने हतमी फैसले के तहत अपने घर से बाहर निकल गई। बड़ी तेज़ी से सड़क पर फलांगने लगी थी। मेरे कदम बार बार लड़खड़ा रहे थे। मैं और मौलवी यूनुस की बेटी, जिसने कभी घर से एक कदम तक नहीं बाहर रखा था, आज नंगे पांव पागलों की तरह भाग रही थी। न जाने मेरे जिस्म में इतनी ताकत कहाँ से आ गई थी। मेरे अंदर एक वहशत थी, दुख था और ऐसी तकलीफ थी जिसे बयान करने के लिए किसी ज़ुबान में अल्फाज मौजूद नहीं होंगे। बड़ी देर भागते रहने के बाद मुझे एहसास हुआ कि मैं घर से बहुत दूर निकल आई हूँ। वो लोग मुझे आसानी से पकड़ नहीं सकते थे। मैंने वहीं रुककर इधर उधर नज़र दौड़ाई।
میری نظر ایک گھر پر پڑی۔ وہ ایک سادہ سا چھوٹا سا گھر تھا۔ میں نے آؤ دیکھا نہ تھا، اس میں جا گھسی۔ میں وہیں ایک کونے میں چھپ کر بیٹھ گئی، کیونکہ میں جانتی تھی اگر کسی نے مجھے اس وقت دیکھ لیا تو یقیناً یہ لوگ مجھے چور سمجھ کر پولیس کے حوالے کر دیں گے۔ پوری رات خوف کے مارے تھر تھر کانپتی رہی کہ نہ جانے اب میرا کیا ہوگا۔ رات کا پتہ نہیں کون سا پہر تھا جب نیند نے مجھے اپنی آغوش میں لے لیا، اور پھر صبح میری عجیب سے شور سے آنکھ کھلی۔ ایک عورت زور زور سے چیخ رہی تھی کہ چور آ گیا۔ میں ہڑبڑا کر اٹھی، سہم کر اس عورت کے چہرے کی جانب دیکھنے لگی۔ جب میں نے کوئی رد عمل نہ دیا تو وہ عورت بھی چپ ہو گئی۔ اتنے میں ایک اور لڑکی گھر سے باہر آئی، مجھے دیکھتے ہی بولی، کون ہو تم لڑکی، اور اتنی صبح صبح یہاں کیا کر رہی ہو؟ تب نہ جانے کیوں میری آنکھوں سے آنسو بہنا شروع ہو گئے۔ مجھے روتا دیکھ کر وہ عورتیں بھی پریشان ہو گئیں۔ وہیں صحن میں پڑی کرسی کے پاس مجھے بٹھا دیا۔ وہ کافی خوش اخلاق معلوم ہو رہی تھیں۔ یہی وجہ تھی کہ میں نے بنا کسی جھجک کے انہیں اپنی ساری کہانی سنا دی، مگر اس سارے دورانیے میں میری آنکھیں متواتر بہتی چلی گئیں۔ ان عورتوں نے مجھے پیار کیا اور سمجھایا کہ اب تم محفوظ ہاتھوں میں ہو۔ میں ان لوگوں کے ساتھ ان کے گھر رہنے لگی۔ ان کا ایک بھائی وکیل تھا، یہ بڑا ہی خوبصورت نوجوان تھا۔ سائرہ باجی نے اسے میری ساری صورتحال بتائی اور کہا کہ وہ میرا کیس لڑیں اور میری بہنوں کو ان ظالموں کے چنگل سے آزادی دلوائیں۔ اس لڑکے کا نام عادل تھا۔ وہ بڑے ہی تیز دماغ کا لڑکا تھا۔ پھر اس نے ایک ایسی چال سوچی جس سے بہت سے مسئلے ایک ساتھ حل ہو گئے۔ اس نے میری ماں کا نمبر نکالا، اس سے رابطہ کر کے اس سے ملنے کا وقت مقرر کیا۔ ملاقات بھی ایسی جس میں نشے کا ہر طرح کا انتظام تھا۔ عادل جیسے ہی وہاں پہنچا، اس کے سامنے میری ماں کی حقیقت کھل کر سامنے آ گئی۔ اس نے موقع پاتے ہی پولیس کو بلا لیا، جو میری ماں کو گرفتار کر کے لے گئی، اور پھر اس نے میری تینوں بہنوں کا بھی پتہ لگوا لیا۔ ان تینوں درندہ سمیت میری ماں کا عاشق بھی پکڑا گیا۔ مگر افسوس، میری بہنیں جب مجھے ملی تو تینوں بے حد قابل ترس حالت میں تھیں۔ ان کے جسم پر ہڈیوں کے اوپر صرف چمڑی بچی تھی۔ ان پر نہ جانے کیا کیا ظلم ڈھائے گئے تھے، وہ ایک الگ داستاں ہے، مگر خدا کا شکر ہے کہ اب ہم محفوظ ہاتھوں میں تھے۔ عادل نے ہم سب کا بہت ساتھ دیا۔ اگر وہ نہ ہوتا تو شاید کبھی بھی یہ سب ممکن نہ ہوتا۔ اللہ کی دنیا میں کیا کیا رنگ ہیں، جہاں اتنے برے لوگ ہیں وہیں خون کے رشتے بھی ایک دوسرے کے پیاسے ہیں۔ تو ایسے لوگ بھی موجود ہیں جنہوں نے آج بھی انسانیت نہیں بھولے۔ خیر، چند ہی دنوں بعد سائرہ باجی نے میری شادی عادل سے کروا دی اور میری تینوں بہنوں کو بھی کوئی نہ کوئی ہنر سکھایا، جس سے ان تینوں کی زندگی سنور گئی۔ میں اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتی ہوں کہ مجھے ایسا ہم سفر ملا جو میری ہر خواہش کا احترام کرتا ہے۔ ہر کوئی اب اپنی جگہ اچھی زندگی گزار رہا ہے۔ میری بہنوں کے ساتھ جو ہوا سو ہوا، مگر ماں کو 15 سال کے لیے قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ اب میں اللہ سے یہی دعا کرتی ہوں کہ جب میری ماں جیل سے واپس آئے تو ایک نیک انسان بن کر آئے اور اس کے اندر کا شیطان کہیں دم توڑ جائے۔ میں آپ سے یہی درخواست کرتی ہوں کہ میری ماں کے لیے دعا کریں کہ اللہ اس کے گناہوں کو معاف کرے۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے، اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔